आए सहाबा के दौर से अगर हम शुरू करें, हिस्ट्री एक पूरी देखें, तो सबसे पहले हमें नज़र आता है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में शिप्स भेजे गए, लेकिन उनका बस पर्पस था कि जाकर देखना कि व्हाट्स गोइंग ऑन और थोड़ा सा एनालिसिस होना उस एरिया का। इट स्टार्टेड विद दैट। मेजर कॉन्क्वेस्ट ऑफ सिंध सबको पता है, हमें बचपन से पढ़ाया जाता है, मोहम्मद बिन कासिम और हज्जाज बिन यूसुफ गवर्नर था उस टाइम पे, और उसके ये नेफ्यू थे मोहम्मद बिन कासिम, एज 19, इनको ट्रेन करके भेजा गया और सिंध का जो इलाका है, मुल्तान तक इनफैक्ट आता है कि ही केम, और राजा दाहिर को कैप्चर किया और शिप्स फ्रॉम श्रीलंका टू बगदाद आए, और फैमिलीज़ ऑफ अरब मर्चेंट्स जो हैं उन्होंने श्रीलंकन्स के साथ इवन शादियां भी की। ये हिस्ट्री एक बता रहा हूँ, और इससे साबित होता है कि मुस्लिम्स उस लैंड तक आ गए। उसके बाद जो है वो हमारे पास अगर और कॉन्क्वेस्ट देखें तो पूरा वो जो गजनविद एम्पायर वहाँ से अगर शुरू करें जी एग्जैक्टली, उसके बाद फिर मुग़ल पूरा जो है, और उसमें यूनाइटेड इंडिया था, उसमें पाकिस्तान भी था, इंडिया भी था, और उसके बाद जो है फिर अब का दौर। तो मोटा मोटा ये डायनेस्टीज इन सिंध, और उसके बाद फिर ये महमूद गजनवी, फिर गुरीद डायनेस्टी, दिल्ली सल्तनत, उसके बाद जो है मुग़ल एम्पायर, और फिर ब्रिटिश रूल तो रेलेवेंट नहीं है, लेकिन मुग़ल एम्पायर तक। तो यहाँ से तो ये साबित हो रहा है, एक ग्रुप ऑफ स्कॉलर्स कहते हैं कि ये हो चुका है। तो इसको आप कैसे देखते हैं? इसमें जो अली भाई वही वाली बात है कि हदीस को अगर आप बिल्कुल अपेरेंटली लें और वो वीक अहादीस को आप बिल्कुल आइसोलेट कर दें और उनको फ़िल्टर आउट कर दें, तो फिर उसके बाद आपके सामने मल्टीपल कॉन्क्वेस्ट हो चुकी हैं इससे पहले, और द स्कॉलर्स हु हैव एक्चुअली मेंशन्ड। और मैं आपको बात बताऊं कि बहुत सी ऐसे एंड ऑफ टाइम्स की नरेशंस हैं जिनमें जंगों के बारे में ख़ास तौर पे ज़िक्र होता है, उनके बारे में कई उलमा की राय मौजूद हैं ऐसी कि जो हो चुकी हैं। बहुत सी ऐसे इंसिडेंट्स हैं, बहुत सी ऐसी वॉर्स हैं जिनके बारे में उलमा ने जिक्र, यहाँ तक कि बाज़ उलमा की राय तो यहाँ तक भी है कि याजूज माजूज हैं वो भी आके चले गए हैं, यानी यहाँ तक भी राय है। तो एंड ऑफ टाइम्स का सबसे बड़ा मसला ही यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि एंड ऑफ टाइम्स की जो एप्लीकेशन है उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ समझने वाली है वो ये है कि किसी जगह भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टाइम को स्पेसिफाई नहीं किया, और इसमें ये बहुत बड़ी हिकमत भी है, क्योंकि देखिए अगर टाइम को स्पेसिफाई कर दिया, जो ऐसे ही है जैसे मौत को स्पेसिफाई कर दिया जी आपकी बस मौत फ़लाँ होने वाली है, फ़लाँ टाइम पे मौत हो जाएगी, तो इंसान जो है एक बिल्कुल उसका एक इफेक्ट नहीं, लेकिन वो आपने कहा तो सही, अबू हुरैरा वाली हदीस से टाइम भी नजर आ, यानी टाइम से मुराद ये है कि यानी स्पेसिफिक टाइम के फ़लाँ टाइम पे होगी, 2nd सेंचुरी 3rd सेंचुरी 4th। चले उससे ये अंदाजा लगा सकते एंड ऑफ टाइम्स। अब वो एंड ऑफ टाइम्स भी कब कितना बड़ा है, यानी एंड ऑफ टाइम्स कोई छोटा टाइम नहीं है, हम भी क्या एंड ऑफ टाइम्स में हैं कि नहीं है, यानी मुराद ये कुर्बे क़यामत, और कुर्बे क़यामत भी एक जो है ना रिलेटिव वाला भी तो है ना। हाँ, वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक स्पेसिफिक टाइम जिक्र है बिल्कुल, लेकिन वो टाइम इटसेल्फ कौन सा है वो हमें नहीं पता, और वो कब होगा ज़ाहिर है वो हमें अंदाज़ा नहीं है। अब दज्जाल कब आएगा, क्या वो आजकल में आने वाला है या बाद में आएगा, क्या ग्लोबल इवेंट्स उसी तरफ लेके जा रहे हैं, आर दे लीडिंग टुवर्ड्स दैट, हमें नहीं पता, क्योंकि होता ये था हमेशा, और तारीख़ में आपको बहुत सी ऐसी मिसालें मिलेंगी मुसलमानों की कि बड़े बड़े इंसिडेंट्स होती, जंग होती थी, और स्कॉलर समझते थे ये वही इंसिडेंट है जिसके बारे में हदीस में जिक्र है, और थोड़ी देर बाद ऐसा होता था कि नहीं ये तो कोई वो इंसिडेंट नहीं है, और बड़ी देर बाद। तो इसी तनाजुर में जब ग़ज़वा हिंद की बात हुई तो बहुत से स्कॉलर्स ने जब ख़ास तौर पे टाइम आया, दो बड़े टाइम्स को ख़ास तौर पे क्लासिकल स्कॉलर्स की बात करूँ, ख़ास तौर पे इब्न कसीर रहमहुल्लाह जो कि बहुत मारूफ मौर्रिख़ हैं, वो फरमाते हैं कि अपने दौर से पहले उन्होंने कहा 2 कॉन्क्वेस्ट हैं जिनके बारे में उलमा की राय है। एक जो आपने पहली जिक्र की, और बल्कि उसके बाद तफसील सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से है। सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने दौर में कुछ शिप्स भेजे थे, और वहाँ पे कोई छोटी मोटी नेवल कॉन्क्वेस्ट हुई थी, यानी वो कोई प्रॉपर नहीं थी, ऐसे ही कि उनको जाके वहाँ पे यानी आप समझ लें कि एक रेड्स किए थे, किस्म के नेवल रेड्स किए थे सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में। तो सबसे पहले उसको कंसिडर किया जाता। अब वो भी जो एक कॉन्क्वेस्ट है, ज़ाहिर आप रेड कर रहे हैं, मुसलमान जा रहे हैं वहाँ पे, कोई थोड़ी बहुत रेजिस्टेंस है। उसके बाद जो प्रॉपर जो फिर उसके बाद मोहम्मद बिन कासिम है रहमहुल्लाह। अब मोहम्मद बिन कासिम का जो टाइम है ख़ास तौर पे ये 1st सेंचुरी में 2 बड़े बड़े इंसिडेंट्स हैं आपके पास। पहला जो है वो सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में है, दूसरा जो है वो हज्जाज बिन यूसुफ, और इस तरीके से मोहम्मद बिन कासिम रहमहुल्लाह तआला। ये भी क्या है 93 AH यानी 1st सेंचुरी के 2 बड़े बड़े इवेंट्स हैं, जिसके अंदर भी मुसलमानों की और ख़ास तौर पे सिंध की कॉन्क्वेस्ट। और बल्कि इंटरेस्टिंग बात यह है कि मुसलमानों का सबसे पहला डायरेक्ट जो इंटरेक्शन हुआ या कॉन्क्वेस्ट हुई वो हमें सिंध के से मुताल्लिक मिलती है, बाद में दूसरा इंडिया है। अच्छा, उसके बाद फिर आपको जो बड़ी
کانکویسٹ ہوتی رہتی ہیں، لیکن جس کو بڑی کانکویسٹ کہتے ہیں وہ ہمیں نظر آتی ہے، وہ محمود غزنوی ان کے دور میں نظر آتی ہے، جو غزنوی ڈائنسٹی تھی. اور یہ ظاہر ہے ایک جو ہے نا غزنی کا علاقہ، جو افغانستان کا علاقہ، وہاں سے انہوں نے چلے اور اس کے بعد انہوں نے انڈیا کو یا ہند کو کانکویسٹ کی. تو بعض علماء کی رائے یہ ہے، جیسے کہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس سے مراد یہ والی ہے، یہ والا ٹائم پیریڈ ہے، یعنی یہ وہ کانکویسٹ ہے جو کہ غزنی، کیونکہ بہت اسٹرانگ قسم کی کانکویسٹ تھی. انہوں نے باقاعدہ اپنی جسے کہتے ہیں اپنی جسے کہتے ہیں رجیم کو اسٹیبلش کیا انہوں نے، اور اسی طریقے سے انہوں نے مندر توڑے، اور اس طریقے سے ایک قسم کا بہت یعنی سیویئر قسم کی وہ ایک کانکویسٹ تھی، ایک سگنیفیکنٹ کانکویسٹ ہم کہہ سکتے ہیں. سو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر جنرل حدیث ہے تو وائی ناٹ دیٹ ون، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اس کے بعد پھر آپ کے پاس غوری ڈائنسٹی آتی ہے، پھر آپ کے پاس قطب الدین ایبک کی پوری ڈائنسٹی آتی ہے جس کو سلیو ڈائنسٹی بھی کہا جاتا ہے. پھر اس کے بعد جیسے آپ کے پاس دلی جو ہے ڈائنسٹی آتی ہے، پھر اس کے بعد آپ کے پاس یعنی دلی سلطنت جن کو ہم کہتے ہیں ڈائنسٹیز، پھر اس کے بعد آپ کے پاس بابر ہے، اس کے بعد مغل امپائر ہے. یعنی تو یہ ساری ہیں. تو اب سوال یعنی یہ، اب یا تو آپ ان کسی ایک جو ہے نا وہ کانکویسٹ یا ڈائنسٹیز جب اسٹیبلش ہوئی تو آپ یا تو یہ ورچو ان کو دے دو. تو اب ہمارے پاس 3 آپشنز ہیں. پہلی آپشن یہ ہے کہ ہم کہیں اس حدیث میں ایک جنرل میننگ مراد ہے، اور ہر قسم کی جو کانکویسٹ جو انڈیا کے خلاف ہوگی، ہند کے خلاف ہوگی، وہ اس ورچو میں شامل ہے، کیونکہ حدیث جنرل ہے، ٹھیک ہے نا. اور جماعت سے مراد کسی ایک ٹائم پیریڈ کی جماعت نہیں ہے، تھرو آؤٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے لے کے اب تک جتنی جماعتوں نے ہند کے خلاف جہاد کیا، یا تو آپ ساروں کو وہ ورچو دو. ایک آپشن یہ ہے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے آپ کہیں جی اس سے مراد عموم ہے کہ کوئی بھی جو ہند یا انڈیا کے خلاف جو جہاد ہوگا کسی بھی فارم میں، خاص طور پہ ملٹری ایکسپیڈیشن ہوگی، تو وہ اس میں ورچو میں شامل ہے. پہلی آپشن یہ. دوسری آپشن یہ ہے آپ کے پاس کہ آپ کو کہ ان کانکویسٹ میں سے کوئی ایک اسپیسیفک چوز کرو. تو اٹ وڈ بی ڈیفیکلٹ، کیونکہ اس پر ڈیبیٹ ہو جائے گی، اور جب ڈیبیٹ ہو جائے گی تو آبویسلی ون اوپینین کین ناٹ بی ٹیکن اگینسٹ دی ادر اوپینین، ٹھیک ہے نا. پھر سارے آلموسٹ، کیونکہ ہمارے پاس کوئی اسپیسیفسٹی تو ہے نہیں. اور تیسری آپشن یہ ہے کہ آپ اس کو اسپیسیفائی کرو سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ٹائم سے. اس کے علاوہ آپ بس 3 آپشنز میں سے کوئی تیسری آپشن نہیں ملتی. اچھا، ایک درمیانی راہ بھی ہے. جی کچھ اسکالرس نے ایک درمیانی راہ نکالی کہ دے سیڈ کہ یہ تو کہیں نہیں ہے نا کہ 2 بار نہیں ہو سکتا. واٹ اباؤٹ کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ پورا غزنوید اور وہ مغلز والا دور، لیٹس سے یا محمد بن قاسم چلے وہاں سے اسٹارٹ کرتے، دیٹ از راؤنڈ 1. واٹ اباؤٹ راؤنڈ 2 میں بھی جو قرب قیامت کے قریب ہے، دیٹ از راؤنڈ 2. پہلی اوپینین یہی ہوگی، پہلی اوپینین یہی ہو گئی کہ جو بھی جہاد ہوا، صحیح ویلڈ جہاد، ٹھیک ویلڈ جہاد، جو ویلڈ جہاد ہوا انڈیا کے خلاف، وہ سب کے سب اس ورچو میں شامل ہے. اب آپ اس کو اب ڈسکشن ہو سکتی ہے. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو نیول ایکسپیڈیشنز ہوئیں، اگرچہ وہ ریڈس تھے، کوئی پراپر وہ اس طرح کی ایکسپیڈیشن نہیں تھی جس میں مسلمانوں کی کوئی خلافت یا مسلمانوں کا رول قائم کیا گیا ایسٹ. تو ہاں وہ بھی کیا اس کو بھی نہیں، کیوں اس کو کیوں نہیں کنسیڈر کر سکتے؟ کیا وہ نان مسلمس کے خلاف نہیں تھی؟ کیا وہ مسلمان نہیں تھے لڑنے والے؟ بالکل تھے. پھر اس طریقے سے محمد بن قاسم جو تھے سندھ کے میں جہاں پہ انہوں نے کیا، تو سندھ بھی اس میں پارٹ ہے اس کا. پھر اس طریقے سے وائی ناٹ محمود الغزنوی، کیونکہ کیا انہوں نے مسلم رول کو اسٹیبلش نہیں کیا؟ بالکل کیا. وہاں پہ کیا توحید کو انہوں نے اسٹیبلش کرنے کی کوشش نہیں کی؟ بالکل کی. ان کے جو ٹیمپلس تھے ان کو توڑا، ان کے جو دیوتا تھے ان کو انہوں نے توڑا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پھر یعنی جو ویلڈ جہاد ہے، پہلی اوپینین تو ٹھیک ہے، اس طرح بھی لیا جا سکتا ہے، لیکن اگر آپ اسپیسیفائی کریں گے دین اسپیسیفائی کرنے کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی ایویڈنس چاہیے کہ ان میں سے کون سا ہے. وائی اسپیسیفکلی، یعنی یہ بہت فار فیچڈ ہے کہ اگر ہم آج کل کوئی ہماری کوئی انڈیا کے ساتھ کوئی ہوتی ہے، ہماری کوئی اختلاف ہوتا ہے اور ہماری کوئی نہ کوئی جنگ ہوئی ہماری انڈینس کے خلاف، تو ہم اپنی کسی ایک جنگ کو اسپیسیفائی کر دیں کہ یہ وہی والی جنگ ہے. بالکل یہ تھوڑی سی نا ایکیڈیمکلی میں نے آپ کو بتایا کہ ہم جنرل ورچو کے اندر ڈال سکتے ہیں کہ جو بھی جہاد ہوگا، جہاں پہ ظلم ہوگا، اس کے خلاف لڑنا، وہ تو حدیث میں شامل ہے. آپ کو بحث ساری ہے کہ کوئی اسپیسیفک ورچو ہے کہ نہیں. اسپیسیفک ورچو کے لیے یہ چیز جو ہے نا، بہرحال میرے نزدیک واللہ اعلم جو میری اسٹڈی ہے، یہ فار فیچڈ ہے، یہ کوئی اتنا اسٹرانگ اوپینین نہیں ہے.